अस्सलाम वालेकुम की। आज जो ख़ास अमाल आपको बताए जाएंगे, ये अगर कोई इंसान जो आपको अच्छा लगता हो, जिससे आप दोस्ती करना चाहते हो, या जिसके सामने आप मोहब्बत का इजहार करना चाहते हो, उनके लिए बड़े ख़ास अमाल बताए जाएंगे जो ये चाहते हो कि उन्हें दोस्ती या मोहब्बत के मामलात में इनकार ना हो। आज के अमाल ज़रूर करें, 100% फ़ायदा होगा। जब दिल में किसी इंसान की मोहब्बत पैदा हो जाती है, मोहब्बत बढ़ जाती है, तो याद रखिएगा, उसी इंसान से दूसरा इंसान ताल्लुक रखना चाहेगा। उसी इंसान से दूसरा इंसान जो है वो चाहेगा कि उसकी मोहब्बत हो, उसका ताल्लुक रहे। तो आज के अमाल ताकतवर हैं, खास हैं, वो लोग ज़रूर आजमाएं जिनकी एक तरफा मोहब्बत है से दो तरफा मोहब्बत में बदलना चाहते हैं या किसी से दोस्ती करना चाहते हैं। जायज़ मोहब्बत जायज़ दोस्ती के लिए खास अमाल एक दुआ ज़रूर आजमाइएगा। पहला अमल, अगर कोई इस नक्श को लिख कर दोस्ती के लिए इसको जलाकर राख करे और इस राख को लेकर खाने में मिलाकर खिला दे, दोस्ती पैदा होगी। सिर्फ थोड़ी सी राख ली जाती है, पूरे तावीज़ की नहीं, थोड़ी सी बिल्कुल, और उसे किसी तरह दूसरे इंसान को खिलानी या पिलानी होती है, चाहे खाने में चाहे जैसे भी। दूसरा इंसान सदा आपका दोस्त बन के रहेगा, कभी आपको दगा नहीं देगा, याद रखिएगा। बाज दोस्तियां ऐसी भी देखी गई हैं जो मफाद पे मबनी होती हैं, दूसरे इंसान को फायदा होता है तो वो आपसे दोस्ती कर लेगा, लेकिन बाज दोस्तियां ऐसी होती हैं वो मरते दम तक खत्म नहीं होती। ये दूसरे इंसान को आपसे ताल्लुक ऐसा पैदा कर देगा कि दूसरा इंसान हमेशा आपका ही रहेगा। ये अमल भी इसी मकसद के लिए बड़ा खास है। ये 3 दिन का अमल कहलाता है। 3 दिनों में दूसरे इंसान से ताल्लुक भी कायम हो जाता है, दूसरा इंसान हमेशा आपसे मोहब्बत करता रहेगा, दूसरे इंसान के दिल में ऐसी जगह बन जाएगी कि वो किसी सूरत आपको छोड़ के नहीं ले पाएगा। अगर कोई चाहे कि किसी को अपने ऊपर शैदा करे, यानी वो आपके ऊपर शैदाई हो जाए, दीवाना हो जाए, उसे आप में ऐसी अट्रैक्शन नजर आए कि आप खुद कभी ऐसा ना आपने तस्वुर किया हो, इस तरिसम पर लिख कर 3 फलीते बनाए और 3 रोज तक चलाए, और इसका नाम और इसकी माँ के नाम से वो मुजरब है। इसके नीचे उस इंसान का नाम, मेल है बिन फीमेल है बिन, तो उसकी माँ का नाम लिखा जाता है। छोटा सा यह नक्शा देखना, 3 दिन जलाया जाता है, रोजाना एक जलाना होता है। जलाना खुद होता है, आपकी जगह कोई और नहीं जला सकता। जो अमल करना चाह रहा है, जो ये चाह रहा है कि दूसरा इंसान जो है वो हमेशा उसका दोस्त बन के रहे, उसकी मोहब्बत, उसका ताल्लुक कायम रहे, वो इस अमल को करेगा। अगर आप ये सोचें कि आपकी जगह कोई और ये अमल करे तो ये नहीं किया जा सकता। ताकतवर अमल है, एक दफ़ा ज़रूर आपने आजमाना है, इंशाल्लाह इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। ये भी 3 दिन का अमल मैं बता रहा हूँ। 3 दिन जलाया जाता है, 1 2 3, 3 रोज़ा ये अमल है। इसके नीचे दूसरे इंसान का नाम लिखना होता है, मेल है बिन फीमेल है बिन, तो उसकी माँ का नाम। पहले दिन आपने जलाना है, दूसरे दिन दूसरा जलाना है, तीसरे दिन तीसरा। इसमें एक चीज का ख्याल रखा जाता है कि रोजाना नया तावीज बनाया जाता है। ये नहीं कि आपने एक दफा बना के पहले रख लिए। माहवारी के दिनों में अमल नहीं किया जाता। अगर माहवारी दरमियान में आ गई तो ना दोस्ती हो सकती है, ना मोहब्बत होगी, नफरत पैदा हो जाएगी, दूसरा इंसान दूर चला जाएगा आपसे। तो ये बात जहन में रख के फिर आपने करना है। मोहब्बत के वास्ते भी इसे कहा जाता है, दोस्ती के वास्ते भी कहा जाता है। ताल्लुक 100% पैदा होता है। नाजायज ताल्लुक पैदा करना चाह रहे हैं तो अमल ना कीजिएगा, क्योंकि हमारी तरफ से भी इजाजत नहीं है। जायज मोहब्बत है, निकाह करना चाहते हैं या निकाह हो चुका है, या दोस्त है दोस्ती करना चाहते हैं, या कोई रिश्तेदार है नाराज है उसके लिए करना चाहते हैं, तो कमल कर सकते हैं। बिला वजह किसी को तंग करने के लिए करना चाह रहे हैं, सताने के लिए करना चाह रहे हैं, तो ऐसी सूरत में हमारे चैनल पे इजाजत नहीं होती। ये अमल हमने तकरीबन 1 साल पहले एक भाई को दिया था, जो अपनी यूनिवर्सिटी में किसी लड़की से शादी करना चाहता था, लेकिन वो किसी सूरत उस भाई से
نکاح کرنا یا دوستی کرنا یا تعلق نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ بھائی کی یہ محبت سچی تھی، اچھی فیملی سے تھا، تو بھائی کو عمل دیا گیا۔ الحمدللہ الحمدللہ آج اس کی بیوی ہے وہ۔ جائز مقصد کے لیے کریں گے تو فائدہ ملے گا، ناجائز کے لیے اگر کریں گے نیت اچھی نہیں ہے، بلا وجہ کسی کو تنگ کرنے کے لیے کر رہے ہیں یا کسی سے کوئی ایسا مقصد پورا کرنے کے لیے کر رہے ہیں جو جائز نہ ہو تو عمل نہ کیجیے گا، فائدہ نہیں ملے گا۔ یہ آج کا سب سے طاقتور عمل دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد جو آپ کا دشمن بھی ہوتا ہے وہ بھی دوست بن جاتا ہے، ایسی محبت پیدا ہوتی ہے، ایسی اٹریکشن پیدا ہو جاتی ہے کہ اگر کہا جائے نا کہ جانی دشمن بھی کوئی انسان ہو، وہ آپ سے اس حد تک نفرت کرتا ہو کہ وہ آپ کا چہرہ بھی دیکھنا نہ چاہتا ہو، وہ بھی آپ سے دوستی کرنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ تو اسے ایک دفعہ ضرور آزمانا ہے۔ اگر یہ تعویذ دشمن کو دوست کرنا چاہے تو لکھ کر اس کے گھر کی جو اولتی میں رکھ دینا چاہیے، دوست ہوگا۔ اسے دروازے میں بھی یا اندر کہیں بھی رکھا جا سکتا ہے دوسرے انسان کے گھر میں۔ اب اس کا دوسرا طریقہ بھی میں بتا دیتا ہوں، یہ نقش ہے۔ اگر دوسرے انسان کی تصویر آپ کے پاس موجود ہے پرنٹ کی صورت میں، ویسے نہیں، اگر موبائل میں ہے تو پھر عمل نہیں کر سکتے، پھر گھر میں ہی رکھنا پڑے گا۔ نہیں تو ایک اور اس کا طریقہ ہوتا ہے، وہ بھی میں بتا دیتا ہوں۔ اس کی تصویر کے پیچھے سے نقل کر دیا جاتا ہے، چاہے بعد میں فریم کرتے ہیں یا جیسے رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں، وہ آپ کی طرف مائل ہوگا، تعلق رکھے گا، دوستی رکھے گا، محبت کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے، تیسرا بلکہ، اس کا کوئی کپڑا پہنا ہوا موجود ہو تو اس پہ بھی نقل کر کے رکھا جا سکتا ہے، کالے باربوین سے نقل کرنا ہوتا ہے۔ یقین کریں ادھر اس کے کپڑے پہ یہ نقل کیا جاتا ہے، ادھر دوسرا انسان جو ہے وہ آپ سے دوستی کرنے کے لیے، آپ سے محبت میں بے قرار ہونا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی طرف اٹریکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ عمل بھی ماہواری میں نہ کیا جائے اور ناپاک کپڑے پہ نہیں کرنا۔ ایک بھائی نے اسی طرح ہم سے پوچھا تھا کہ میرا محبوب جو ہے وہ اس کی بنیان میرے پاس موجود ہے، اسے پسینہ بہت آتا ہے، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اس نے جب پہنی ہوئی تھی تو اس وقت وہ پسینے سے شرابور تھی، تو میرے گھر اس نے اتاری تھی، تو وہ موجود ہے، میں اس پہ عمل کر سکتا ہوں۔ ایسی چیز پہ کبھی عمل نہ کریں، اسے دھو کے خشک کر کے پھر عمل کریں، ویسے کرنا ٹھیک نہیں ہوتا۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کا نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔